जेंडर प्रोपोर्शन रेशो यानी दुनिया में औरत और मर्द की तादाद का तनासुब क्या है। वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स मीटर के मुताबिक औरतों की जो तादाद है वो 49.6% होगी और मर्दों की 50.4% है। मर्द तादाद में ज्यादा हैं लेकिन बड़ी तेजी से औरतों की पॉपुलेशन भी बढ़ रही है। मुख्तलिफ इलाकों में ये मुख्तलिफ है। अब एक औरत मुआशरे में मुख्तलिफ उसके रिश्ते होते हैं, मुख्तलिफ उसके कैरेक्टर्स होते हैं। वो माँ भी है, बीवी भी है, सास है, बहन है, बेटी है, सिस्टर इन लॉ है। इसी तरीके से मर्द के भी बहुत से किरदार हैं, मर्द के भी बहुत से रिश्ते हैं। वो बाप है, शौहर है, भाई है और ब्रदर इन लॉ है, ससुर है। अब यहां पर अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में पहला सवाल तो ये अर्ज है कि मर्द और औरत के जितने हमने कैरेक्टर्स, किरदार और रिश्ते बताए, कौन इन रिश्तों को ज्यादा अच्छे तरीके से निभाता है, औरत या मर्द? हुजूर देखें, ये तमाम जो रिश्ते औरत और मर्द के होते हैं इनमें कोई ट्रेनिंग तो होती नहीं। जैसे अगर किसी ने ड्राइविंग करनी है तो उसके लिए ट्रेनिंग होगी, लाइसेंस वो लेगा। ये तमाम रिश्ते तो मिल जाते हैं और वो निभाने होते हैं। आप ये इरशाद फरमाइए अपने तजुर्बे से, ये बताइए कि इनमें से कौन सा ऐसा रिश्ता है मर्द का और औरत का जिसको निभाना और जिस पे वर्क करना वो सबसे ज्यादा मुश्किल होता है और एहतियात की जरूरत होती है? इसमें सबसे ज्यादा जो रिश्ता नाजुक है ना, और जिसमें एहतियात की ज्यादा जरूरत है, वो मेरा तजुर्बा के सास और बहू। किसी ने ये तजजिया किया था कि जैसे औरत जब बेटी होती है तो प्यार करने वाली होती है, जैसे, और बहन होती है तो भाई से प्यार करने वाली, बीवी बनती है शौहर से प्यार करने वाली, माँ बनती है तो अपने बच्चों से प्यार करने वाली। लेकिन जब ये सास बनती है इसका रुख ही कुछ और होता है। तो ज्यादा मेरा ख्याल है वजाहत की हाजत नहीं है। ये ज्यादा एहतियात की जरूरत है कि अगर आप इस तरह की बहन जो है वो सास का रोल मिल जाता है जिंदगी में तो इन्हें के तो फिर उस वक्त अपने आप को जुल्म से बचाने के लिए ज्यादा मोहतात रहना है कि शैतान कहीं खेल ना खेल जाए। अच्छा, इसी तरह बहू को भी सास के बारे में जहन बनाना है कि इन्हें समझाने की जरूरत है कि पहले मेरी माँ वो थी, अब मेरी माँ ये है। हकीकत में तो माँ वही है, माँ बदलती नहीं है। एक समझाने के लिए अर्ज कर रहा हूं कि अब इसको भी माँ समझे। अगर माँ समझेगी और सास अपनी बहू को बेटी समझेगी, बेटी की तरह रखेगी, तो ये मदीना मदीना हो जाएगा। वरना जो होता है आजकल माशरे में हो रहा है, तो ये कि वाकई इसमें तरबियत तो होती नहीं है। और तरबियत हो कैसे, शऊर नहीं है। हालांकि ये हर मुसलमान के लिए जरूरी है कि वो अपनी जरूरत के मसाइल सीखे। ताजीर है तो उस पर फर्ज है कि तिजारत के मसाइल सीखे। तो इसी तरह मतलब है कि नौकर है, नौकरी करना चाहता है तो नौकरी के मसाइल जो जरूरी है सीखे, फर्ज है अला हदल क़ियास। इस तरह शादी के लिए भी है, शादी करनी है तो निकाह तलाक के मसाइल भी सीखे। तो हमारा लेके सास बहू ये भी किस तरह इनको रहना है सीखना इनको चाहिए। वरना बहुत हंगामे होते हैं, वो दिल आजारियां, गुनाह की सूरतें, और कई बार मतलब ये कि इसी वजह से घर भी टूट जाते हैं। जो माशरे का हमारे एक नासूर है वो सब कमोबेश जो तजर्बाकार लोग हैं, समझदार लोग हैं, मेरी बातें समझ रहे होंगे। अल्लाह करीम हमारे हाल पर रहम फरमाए। अब एक और इनके दरमियान एक कैरेक्टर है, एक किरदार है जो बाज़ सूरतों में शायद मजलूम तरीन उस शख्स को कहा जाए कि जब ये दोनों की बनती नहीं है ना, जिसको आप सास और बहू कह रहे हैं, तो इन दोनों के बीच में एक मजलूम किरदार सामने आता है जो एक का बेटा है और एक का शौहर है। अगर वो जाता है समझाने के लिए बीवी को तो वो कहती है कि तुम सिर्फ माँ बड़ी हो है, और अगर जाता है माँ को तो जोड़ों का गुलाम। ये ऐसा है। अच्छा, ये बैलेंस रखने में उमूमन नाकाम सा हो जाता है बेचारा कि वहां या तो ये माँ के अदब और उसके एहतराम को पामाल कर बैठता है
یا پھر وہاں پر اس کے حقوق ضائع کر بیٹھتا ہے. تو ان سب صورتوں میں یہ اتنا اچھا. پھر اس کا ایک بیچارے کا تھا بس پرابلم یہ ہے کہ یہ گھر جانے میں پھر کتراتا ہے. جو میرے پاس ایک رپورٹس آتی ہیں یہ گھر جانے میں کتراتا ہے. یار گھر نہیں جانا, گھر جاؤں گا تو یا تو ماں لے کر بیٹھے گی, نہ کہ ماں سو گئی ہے تو وہ تو جاگی رہی ہوگی اندر میں, وہ جب تک مجھے سنائے گی نہیں تو سونا نہیں ہے. تو وہ ایسا مطلب آزمائش میں ہوتا ہے کہ میں کروں تو کیا کروں. تو ایسی صورت میں یہ جو فرد ہے جیسے شوہر کہتے ہیں اور ایک طرف وہ بیٹا ہے, وہ کس طرح اپنی اس مسائل سے اور ذمہ داری سے ایک سرخرو کیسے ہوگا, بہت اس کو تھوڑا بہت سا بڑی آزمائش ہے. غیبتوں اور تہمتوں کے سننے سے ہی بچ نہیں سکتا. پھر بعد ہاں میں کرنی پڑے گی اس فریق کو سیٹ رکھنے کے لیے. اگر یہ غلط بات میں ہاں میں کرے گا تو بھی پھنسے گا. اتنا علم ہوتا نہیں ہے, اتنی احتیاط بھی ذہن میں نہیں ہوتی ہے کہ جہاں فتنہ ہو رہا ہے تو وہاں اگر یہ کچھ بھی نہیں کر سکتا, بے بس ہے, تو کم از کم ریپلائی نہ دے. یہ بہت مشکل ہے, یوں کرنا پڑے گا. کئی بار یہ یوں کرنا جو ہے نا, یہ اس کے لیے جہنم میں جانے کا سامان بن سکتا ہے. بہت مشکل کام ہے, واقعی بہت ہی مشکل کام ہے. شروع سے اگر سب علم دین حاصل کریں نا, خالی دعوت اسلامی کے بنام دعوت اسلامی والے ہونا بھی کافی نہیں ہے. دعوت اسلامی کے نام پر ہوتے ہیں لیکن یہ بھی جھگڑے کر رہے ہوتے ہیں گھروں میں. ان کو تعلیم اتنا علم نہیں ہوتا نا, مین علم ہے. اتنی معلومات ہو, اسٹڈی ہو, حافظہ ہو, پھر قوت برداشت بھی ضروری ہے, غصے پر کنٹرول کرنا جانتا ہو. بہت ساری ایسی چیزیں کہ جو یہ سیکھے. پھر یہ کہ جہاں غیبت ہو رہی ہو تو وہاں اس کو توجہ کس طرح ہٹانی ہے, کس طرح سنبھالنا, یہ سب اس کو گر آتے ہوں. یہ ہے دشواری. یہ بیچارہ گناہوں سے بچنا بڑا دشوار ہوتا ہے اس کے لیے. اللہ کریم رحم فرمائے. ان کو کوئی آپ ایسی بات بتائیں گے, شاید ہو سکتا ہے یہ ایک بڑی تعداد شاید آپ کو سن رہی ہوگا, یار کوئی ہمدردی ہو رہی ہے, کہ یہ دونوں فریقوں بٹھانے میں کیسے کامیاب ہو. یعنی کہ کیا کوئی ایسی صورت یا ایسی کرشماتی کام ہو سکتا ہے کہ بیوی چلی جائے ساس کے پاس, بہو چلی ساس کے, امی بتاؤ مجھ سے کیا پرابلم ہے, میں اپنے آپ کو صحیح کرنا چاہتی ہوں, میں اپنے آپ کو درست کرنا چاہتی ہوں, آپ مجھے میری بتائیں, میں انشاءاللہ. کیونکہ دونوں کو پتہ ہوتا ہے کہ دونوں کی بن نہیں رہی ہے. ان دونوں کو پتہ ہے, کولڈ وار اس کو کہتے ہیں نا, سرد جنگ, یہ چھڑی ہوئی ہوتی ہے. یا پھر ساس بہو سے جا کر کر لے کہ بیٹا بتاؤ آپ کو میرے ساتھ کیا, میں انشاءاللہ اپنی مطلب دونوں کو آخرت سنوارنے کے لیے کوئی دوسرے کے ساتھ نہیں ترکیب بنا لینی چاہیے. تھوڑا تھوڑا دونوں فریق جھکیں گے تو انشاءاللہ کام ہو جائے گا. دونوں اکڑی کریں گے تو کام نہیں بنے گا. یہ کہ جس کو اللہ توفیق دے وہ جھک جائے, اور کیا, گھر بچا لے. بہو زیادہ تر یہ ہوگا بہو کو جھکنا سمجھ میں آتا ہے, ساس بہت مشکل سے جھکے, گھر بچا لے. لیکن بعض ایسی ساسیں بھی خوف خدا والی ہوتی ہوں گی, اگر ڈانٹ ٹپٹ کر لی ہے, واقعی اس کو احساس ہے کہ میں نے بھول کی ہے, ظلم ہو گیا مجھ سے, تو اس کو تو معافی تو مانگنی ہی پڑے گی, اس کو مانگ لینی چاہیے. اس طرح انشاءاللہ بیٹے کا گھر بچ جائے گا. اللہ توفیق. آمین. صلی اللہ علیہ محمد. اچھا اب ختم